पैगंबर है जिसका मुझे मेरे टीचर ने बताया था, लेकिन अब भी कुछ निशानियां बाकी थी। इसीलिए इसके कुछ ही दिनों बाद हजरत सलमान छुट्टी लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर कहा कि मैंने सुना है आप बहुत ही एक नेक आदमी हैं और आपके साथ बहुत सारे गरीब लोग भी हैं, तो मैं आप सबके लिए ये चैरिटी सदका लेकर आया हूं। ये देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से कहा कि तुम ये खा लो, और खुद सलमान फारसी के सदके के खाने से कुछ नहीं खाया। जिस पर सलमान फारसी ने अपने दिल में कहा कि चलो एक निशानी तो पूरी हो गई। अब यहाँ पर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि आखिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सदका क्यों नहीं लेते थे? क्योंकि कुछ स्कॉलर समझते हैं अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सदका एक्सेप्ट कर लेते तो फिर ऑफ कोर्स हर आदमी अपना सारा सदका सिर्फ और सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके खानदान को देता और बाकी सहाबा को कोई कुछ ना देता। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनका खानदान कभी भी किसी से चैरिटी नहीं लेता था। तो आप सलमान फारसी वापस अपने घर आए और कुछ दिनों बाद कुछ और चीजें जमा करके दोबारा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए और फिर उनके सामने खाने की चीजें रखी, लेकिन इस बार उन्होंने कहा ये सदका नहीं बल्कि गिफ्ट है। तो ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत सलमान के गिफ्ट को बाकियों को भी खिलाया और खुद भी खाया, और सलमान फारसी ने सोचा कि दूसरी निशानी भी पूरी हो गई। अब सिर्फ एक ही निशानी रहती थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पीठ पर नबूवत का निशान। लेकिन हजरत सलमान हैरान थे कि अब वो आखिर ये निशान देखेंगे कैसे, और ऑफ कोर्स पूछ भी नहीं सकते थे क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आसपास हजरत उमर और बाकी सहाबा हर टाइम तलवार लेकर खड़े रहते थे। आखिर हिजरत के कुछ ही अरसे बाद मदीना में पहला सहाबी फौत हो गया और इस सहाबी के जनाजे में सहाबा के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी शामिल थे। इसीलिए इसी दिन हजरत सलमान फारसी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का छुप छुप कर पीछा करने लगे। लेकिन जैसे ही वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब पहुंचे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद ही अपनी कमर से चादर हटा दी और सलमान फारसी रज़ियल्लाहु अन्हु ने देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पीठ पर वही निशान था जिसका उनके टीचर ने उन्हें बताया था। और ये देखकर हजरत सलमान फारसी रोने लगे और इसी कब्रिस्तान में सलमान फारसी रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपनी पूरी कहानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाई। वो सलमान फारसी जो किसी जमाने में आग की इबादत किया करता था, उसके बाद एक बहुत बड़ा क्रिश्चियन स्कॉलर बना और अब उन्होंने फाइनली इस्लाम कबूल कर लिया। लेकिन जैसे ही उन्होंने इस्लाम कबूल किया, उसके कुछ ही अरसे बाद इस्लाम की पहली जंग का वक्त, जंगे बदर। अब एक तरफ जब मुसलमान बदर में बहादुरी से लड़ रहे थे, हजरत सलमान इस जंग के बजाय मदीना में अपने मालिक के घर में थे और उनका दिल तो बहुत चाह रहा था बदर की जंग में जाने के लिए, लेकिन उनके यहूदी मालिक ने उन्हें इजाजत नहीं दी। बल्कि जंगे बदर के बाद जब जंगे ओहद का वक्त आया, तब भी उनके मालिक ने उन्हें जंग में जाने की इजाजत नहीं दी। लेकिन आखिर बदर और ओहद की जंगों के बाद एक दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत सलमान को अपने पास बुलाया और उनसे कहा, जाओ और अपने यहूदी मालिक से अपनी आजादी की कीमत पूछो। इस वक्त मदीना के यहूदी मुसलमानों से नफरत करते थे और मुसलमानों की इस मदीना की रियासत को हर तरह कमजोर करने की कोशिश करते रहते थे। और जब मुसलमान इनसे कुछ खरीदते थे, यहूदी उसे डबल और ट्रिपल प्राइस में बेचते थे। जैसे कि हजरत उस्मान ने एक आम सा कुआं एक यहूदी से बहुत ही महंगा खरीदा था। तो अब जब हजरत सलमान अपने यहूदी मालिक के पास आए, तो उन्होंने भी मुसलमानों को कमजोर करने के लिए हजरत सलमान की प्राइस 40 ओकिया सोना बताया, जो आज करोड़ों रुपए बनते हैं। और इसके अलावा 300 खजूर के दरख्त। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस कीमत का पता चला, उन्होंने अपने सारे सहाबा से कहा कि अपने भाई सलमान की मदद करो। सारे सहाबा ने मिलकर हजरत सलमान को खजूर के पौधे दिए, यहां तक कि 300 खजूर के पौधे जमा हो गए, जिसमें सबसे ज्यादा पौधे ऑफ कोर्स हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु ने दिए थे। बल्कि इन 300 दरख्तों के लिए जमीन भी हजरत उस्मान ने अपने पैसों से खरीदी थी। जिसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस यहूदी को सोना भी दिया।
اور اس طرح حضرت سلمان فارسی مسلمانوں کی مدد سے آزاد کر دیے گئے، اور حضرت سلمان جو اصل میں پرشین امپائر سے تھے اب انہیں مدینہ میں سٹیزن شپ ملی۔ مطلب اس زمانے میں ایک عام مسلمان کو آسانی سے مدینہ کی سٹیزن شپ مل جاتی تھی، لیکن آج کل کے عرب ممالک میں کوئی بھی مسلمان نیشنلٹی لینے کا سوچ بھی نہیں سکتا۔ جیسے ہی سلمان فارسی آزاد ہوئے، مسلمانوں کی تیسری بڑی جنگ کا وقت آیا، جنگ خندق۔ جب مکہ کا سردار ابو سفیان 10,000 کی فوج لے کر مدینہ پر حملے کی تیاری کر رہا تھا، جب اس کی خبر مدینہ تک پہنچی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے صحابہ کو جمع کیا اور ان سب سے پوچھا کہ ہم اس 10,000 کی فوج سے اپنے مدینہ کو کیسے ڈیفینڈ کر سکتے ہیں، جس پر سب صحابہ اپنی رائے دینے لگے، لیکن ان میں ایسی ایک بھی رائے نہیں تھی جو 10,000 کی فوج سے مدینہ کو بچا سکے۔ آخر اس محفل میں ایک صحابی کی آواز آئی جنہوں نے کہا کہ میرے پاس ایک آئیڈیا ہے۔ آج سے بہت سال پہلے جب میں سپر پاور پرشین امپائر میں رہتا تھا، اور جب بھی کوئی بڑی فوج ہم پر حملہ کرتی تھی، ہم اپنے آپ کو بچانے کے لیے اپنے شہر کے باہر ایک خندق ٹرینچ کھودا کرتے تھے، تاکہ چاہے دشمن جتنا بھی بڑا وہ اس خندق کو کراس نہ کر سکے۔ یہ اتنا نیا آئیڈیا سن کر سارے صحابہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دیکھنے لگے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سر اٹھایا اور وہ مسکرا رہے تھے، جس سے سب کو سمجھ آ گئی کہ یہ جنگ خندق کی جنگ ہوگی۔ مدینہ کے مسلمان حضرت سلمان کے اس آئیڈیا سے اتنا امپریس ہوئے، جس پر مدینہ کے انصار کہنے لگے سلمان ہمارے گروپ سے، کیونکہ وہ ہجرت سے پہلے مدینہ میں رہا کرتے تھے۔ لیکن مدینہ کے مہاجرین نے کہا کہ نہیں، سلمان ہم سب سے پہلے ہی پرشین امپائر سے ہجرت کر کے مدینہ آیا تھا، مطلب وہ ہم مہاجرین میں سے تھے۔ جس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سلمان نہ انصار سے ہے اور نہ مہاجرین سے، بلکہ سلمان ہمارے اہل بیت سے ہے۔ یہ سن کر حضرت سلمان فارسی بہت خوش ہوئے، کیونکہ کچھ عرصہ پہلے وہ مدینہ کے ایک عام سے غلام تھے، اور اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ہی فیملی کا حصہ بنا دیا تھا۔ جس کے بعد سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کے آئیڈیا سے مسلمان جنگ خندق جیت گئے۔ اسی جنگ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سلمان فارسی سے یہ بھی فرمایا کہ جب مسلمان تمہارے علاقے پرشین امپائر کو فتح کریں گے، تم بھی مسلمانوں کی اسی فوج میں شامل ہو گئے۔ جنگ خندق کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سلمان کو ایک اور صحابی ابو درداء رضی اللہ عنہ کا بھائی بنایا، جو خود بھی سلمان فارسی کی طرح ایک بہت ہی نیک صحابی تھے، جو گھر کے بجائے اپنا زیادہ وقت مسجد اور عبادت میں گزارتے تھے، جس کی وجہ سے ایک دن حضرت ابو درداء کی بیوی نے حضرت سلمان سے ان کی شکایت کی کہ ابو درداء مجھے اور گھر کو بہت ہی کم ٹائم دیتے ہیں اور ہر دن روزے اور عبادت میں گزارتے ہیں۔ اسی لیے اگلے دن جب حضرت ابو درداء اپنے گھر آئے اور جب کھانے کا وقت ہوا، حضرت ابو درداء نے کھانا نہیں کھایا اور کہا میرا روزہ ہے، لیکن سلمان فارسی رضی اللہ عنہ نے ان سے کہا کہ اپنا روزہ توڑو اور کھانا کھاؤ۔ حضرت سلمان کی بات پر مجبوراً ابو درداء نے کھانا کھا لیا اور اپنا روزہ توڑ دیا۔ جس کے بعد جیسے ہی رات ہوئی اور جب سب سونے لگے، حضرت ابو درداء اٹھے اور عبادت کرنے لگے، جس پر حضرت سلمان نے انہیں دوبارہ روکا کہ بس کرو، اب سو جاؤ، تم پر اللہ کا حق تو ہے، لیکن تمہارے جسم اور تمہاری بیوی کا بھی تم پر پورا حق ہے۔ اگلے دن ابو درداء سیدھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے اور ان کو یہ ساری کہانی سنائی کہ کیسے انہیں سلمان فارسی نے نماز اور روزے سے روکا ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ابو درداء سے کہا کہ سلمان نے بالکل سچ کہا ہے۔ حضرت سلمان کی اسی ذہانت کی وجہ سے حضرت علی رضی اللہ عنہ انہیں اپنے دور کا لقمان حکیم کہتے تھے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی